बिल्कुल सही फरमाया कि जो बलूचिस्तान की सिचुएशन है इट इज़ अ कॉम्प्लेक्स सिचुएशन, इट्स नॉट एन ऑर्डनरी सिचुएशन। अब खैबर पख्तूनख्वा के जो हमारी एप्लीकेशन हमारे अगेंस्ट हुई है अफ़गानिस्तान की सरजमीन उसमें और बलूचिस्तान की सिचुएशन में मैं कहूँगा कि ज़मीन आसमान का फ़र्क है, दोनों डिफरेंट फिनोमिनास हैं। गो के जो एप्लीकेशन मिलिटरीली हमारे अगेंस्ट हो रही है वो फितना अल खवारिज, BLA, BRA, ये वही फुट ऑन ग्राउंड है। इनकी कोलैबोरेशन ज़रूर एक अम्ब्रेला के नीचे की गई, अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत के नीचे उन्होंने सपोर्ट की। और प्लस ऑफ कोर्स वी नीड टू अंडरस्टैंड कि एक पूरी स्टेट खड़ी है इंडिया की, उसकी सोच खड़ी है, उसकी स्ट्रेटजी खड़ी है, उसकी एप्लीकेशन खड़ी है, क्योंकि उसने इस हाइब्रिड की एक डिक्लेयर्ड वॉर है। दिस इज़ अ डिक्लेयर्ड वॉर मैं कहूँगा, क्योंकि बड़े प्रोनाउंसली आपने देखे होंगे उनके बयानात, वो उसको क्लेम करते हैं कि वट एवर इज़ हैपनिंग इन बलूचिस्तान, और उसके साथ अथेंटिकेट हम इसको करते हैं। आप देख रहे हैं कि जो कुलभूषण यादव हमारे पास मौजूद है, और अब भी एक नए करैक्टर का एक जिक्र हो रहा है ईरान में बैठे हुए, तो जोशा साहब का उनका जिक्र हो रहा है कि वो कर रहे। तो ये वो सबूत हैं जो सामने पड़े हुए हैं कि एक पूरी स्टेट की थिंकिंग लगी हुई है। अब बलूचिस्तान की सिचुएशन, जाफर एक्सप्रेस के भी ताने बाने जोड़े हैं, वो भी जरा ऐड कर लें। हाँ। ये सारे एक देखें ना, एक पूरा एक प्लान किया गया है। कुछ रिपोर्ट्स भी हैं पिछले दिनों, कुछ ऐसे रिपोर्ट्स आई थी कि जो BLA और BRA की लीडरशिप है, ये अंडर जो अफ़गानिस्तान के अंदर इंडियन फैसिलिटीज़ हैं उसके बीच में बैठ के इन्होंने प्रॉपरली ये इसको प्लान किया है जी, उनकी कोलैबोरेशन है। फिर अभी हम जो जोशा साहब का जिक्र कर रहे हैं, एक नया करैक्टर सामने आया है, ये ईरान में बैठे हुए इन चीज़ों को कर रहे हैं। तो ऑफ कोर्स देयर आर न्यूज़, अब देखें उसको कंफर्म करना है पाकिस्तान ने, या जो भी प्रेशर्स डालने अपने नेबर्स के ऊपर, ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान ईरान के साथ हमें ज़रा कोलैबोरेशन करनी होगी, बातचीत को आगे बढ़ाना होगा, और इन एलिमेंट्स का वहाँ से देखना होगा। अभी आपने जो सवाल किया है महरंग को इतना अरसा, देखिए महरंग जो है वो तकरीबन 1-1.5 साल से हम देख रहे हैं कि वो एक पाकिस्तान के बारे में उनका एक स्टांस है। लोगों ने उनसे बातचीत की भी करने की कोशिश, लेकिन उनको कभी किसी ने पाकिस्तान के अंदर नोबडी फाउंड है कि वो कभी कंडेम किया हो बलोचियों के मरने पे। सबसे पहले तो जो बलोची मारे जाते हैं, अब जो धमाका कोयटा में होगा उसमें तो बलोची मरेगा ना, जो तुर्बत में होगा, खुजदार में होगा, जो जाफर एक्सप्रेस में मुसाफिर सफ़र करेंगे, तो मैक्सिमम बलोचिस्तान की तरक्की को रोका जा रहा है। तो वो बलोचिस्तान के लोगों के साथ भी उनकी लॉयल्टी, सिंसियरिटी अंडर डाउट ही रही है। अब वो जो मर्जी क्लेम कर ले, लेकिन प्रैक्टिकली क्योंकि फियर्स इतने ज़्यादा क्रिएट किए गए हैं कि शायद एक मेजॉरिटी को मैं देखता हूँ कि बलूचिस्तान की मेजॉरिटी खामोश है, वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रही। और एक तरफ तनाव है, उनके सिक्योरिटी की सिचुएशन है, लेकिन जाफर एक्सप्रेस का जो इंसिडेंट हुआ है, जो उनकी गिरफ्तारी की तरफ चला गया है, उसमें उनका डायरेक्ट जो लाशें उन्होंने उठाने की कोशिश की है हॉस्पिटल के बीच में से, तो ये वो टेररिस्ट थे जो मारे गए, जिनका DNA होना था और सबूत लेने थे और कनेक्शन जुड़ने थे, इनके सपोर्टर्स अबेटर्स का पता चलना था। तो ये वो चीज़ें थी जो स्टेट की फंक्शनिंग में, जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन फिर क्रिएट हुई है, जो स्टेट की फंक्शनिंग है, जो सबूत इकट्ठे करने हैं, जो एविडेंस लेना है, उसको रोकने की कोशिश की गई है। उन टेररिस्ट को लगता है कि जैसे एक प्रोटेक्शन देने की कोशिश कर, उनको हीरो बनाने। तो वो जो रेड लाइन जब महरंग लांगों ने क्रॉस की है, तो उस पर स्टेट ऑफ पाकिस्तान ने फिर एक्शन लिया है और उनकी गिरफ्तारी अमल पजीर हुई है। जी अच्छा जान साहब, आपने ये जो बात की अभी अफ़गानिस्तान से ताल्लुकात के हवाले से, ईरान के हवाले से भी आपने अभी बात की, तो उसमें हमारी स्टेट की पॉलिसी क्या हो सकती है, ख़ासतौर पे जो अफ़गान जो शहरी हैं उनकी मुल्क बदली का जो मामला है, और उसके बाद फिर गम व गुस्सा वहाँ से बढ़ता दिखाई देता है, दहशत गर्दी का अंसर भी आपके सामने है, जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं, अटैक्स हैं, वो भी आपके सामने है। फिर बात किस तरह की जाए? देखिए अब रियलिटीज़ हैं, कुछ ग्राउंड रियलिटीज़ हैं। जो अफ़गानिस्तान में जो गवर्नमेंट है वो बाय प्रोडक्ट है वॉर का जी, वो कोई किसी पॉपुलर डेमोक्रेटिक प्रोसेस से तो ज़रूर पजीर हुई नहीं है जी, वो वॉर की है। और ये अब डिफेक्टो रूलर्स यही हैं उनके। एक तो ये है कि वहाँ पे थोड़ा सा चैलेंजेस ऑफ कोर्स फॉरेन डिप्लोमेसी की, और फिर अनफॉर्चुनेटली जो मेरी नज़र में अफ़गानिस्तान का जो एक ट्रेडिशन रहा है, अफ़गानिस्तान के न सिर्फ मौजूदा जो उनके लीडर्स हैं या जो काबुल में पावर में बैठे हुए हैं, बल्कि मुजाहिदीन का भी हम देखते हैं कि कई दफ़ा वो अपने मुआहिदों से वो खड़े नहीं होते जी अपने मुआहिदों पे। हमने इन्हीं मुजाहिदीन को खाना काबा में एक मुआहिदा करते देखा और उसके ऊपर वो अमल दरामद नहीं, और फिर वो इंटरनल फाइटिंग की तरफ चले गए। इन्होंने जो प्लेजेस की हैं दोहा के बीच में, तो नन आउट ऑफ देम इन्होंने कोई उसको ऑनर करने की कोशिश की है जी। चूँकि इनको $47-46 मिलियन पर वीक अमेरिका से मिल रहे थे, दे वर हैप्पी कि इनके ऊपर एक प्रेशर नहीं था।
آپ کو یاد ہوگا کہ اسی جو قطر کا جو دوحہ کا ایکارڈ ہے اسی کے بیچ میں ایک انٹرا افغان ڈائلاگ نے اسٹیبلش ہونا تھا جو عبداللہ دوسری سائڈ سے لیڈ کر رہے تھے 21 ممبرز. تو وہ ڈائلاگ بھی ایک شروع کے سیشنز ہوئے, اس کے بعد جو آل انکلوسیو گورنمنٹ بننی تھی وہ بھی نہیں بنی کہ ایک ریپرزنٹیشن ہو. لیکن اس میں ایک اور پوائنٹ بھی دیکھیں نا, اس پہ بھی غور کریں کہ ادھر سے وار بھی چل رہی تھی اور دوحہ ٹاکس بھی ہو رہی تھی, یعنی دونوں چیزیں ہینڈ ان ہینڈ چل رہی تھیں. اگر ہم پوری اچھا ڈاکٹر صاحبہ یہ میں آپ کے ناظرین کو بھی ایک چیز سمجھانا چاہوں گا, تمام پاکستانیوں کو سمجھا, یہ جو وار ہے نا جی, جو کائنیٹکس ہے, دس از اے پولیٹیکل ایکٹیویٹی, یہ پولیٹکس کا حصہ ہے. دس از دی ایکسٹینشن آف پولیٹکس بائی ادر مینز. آپ اگر اس کو وار کو سمجھے نا, دیکھیں پولیٹیکل آبجیکٹیوز ہوتے ہیں ایک اسٹیٹ کے, ایک اسٹیٹ کا ایک ایم ہوتا ہے, پھر اس کے پولیٹیکل آبجیکٹیوز ہوتے ہیں. ان پولیٹیکل آبجیکٹیوز کو حاصل کرنے کے لیے اسٹیٹ اپنی پالیسی بناتی ہے جو لیڈرشپ کا کام ہے. تو وہ اس پالیسی کو پرسو کرنے کے لیے ملٹری انسٹرومنٹ کو یوز کرتی ہے ٹو گین سرٹن ایڈوانٹیجز کہہ لیں جو آبجیکٹیوز. تو وہ 40% ہوتا ہے, میکسیمم 45% ہو جائے گا اسٹریٹجی کا, باقی پالیٹکس نے کرنا ہوتا ہے. تو ہم کئی دفعہ کہتے ہیں جی ملٹری آپریشن حل ہے یا بات چیت حل ہے یا سیاست حل ہے. تو دیکھیں یہ سیاست کا حصہ ہے ملٹری آپریشن. ملٹری آپریشن نے آپ کو ایک انوائرمنٹ دینی ہوتی ہے جہاں سے آپ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بات چیت کرتے ہیں. آپ کو مار بھی پڑ رہی ہے, آپ نے آبجیکٹیوز بھی حاصل نہیں کیے اور آپ سمجھتے ہیں کہ بات چیت سے اگلے سمجھ آئیں گے. دیکھیں جو ہتھیار اٹھا لیتے ہیں اور وہ اعلی کار بن جاتے ہیں دشمنوں کے, کسی اور ملک کے, پیسہ ان کا ادھر سے آ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ جو پاکستان سے ان کا تعلق ہے یا بلوچستان کے کانٹیکس میں بلوچستان سے ان کا تعلق ہے یا خیبر پختونخوا سے وہ ہے ہی نہیں. ویک بھی نہیں ہے. تو اب تک جو کچھ ہوتا رہا اس کو کتنے نمبر دیں گے؟ ہمارے سردار ہیں سارے, میں کسی کا نام نہیں لیتی. اتنا اس وقت پاکستان کی جو سچویشن ہے ڈاکٹر صاحب وہ اتنی کریٹیکل ہے کہ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اب ماضی کے بیگیج کو بار بار ہم اگر ڈسکس کریں گے, جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا. 17 میں سے 14 سردار یہاں پہ وزیر اعلیٰ رہے. جتنے فنڈز گئے اگر آپ وائٹ پیپر شائع کریں گی تو میرے خیال میں 47-48 سے لے کے ابھی تک جو فنڈ وہ جو پر کیپیٹا فنڈز ہے سب سے زیادہ بلوچستان میں گئے. 114 سکول تھے جب پاکستان بنا, آج وہاں پہ الحمدللہ 15,000-16,000 کے قریب سکولز ہیں, 12 یونیورسٹیز ہیں اس آبادی کی. پر کیپیٹا اگر آپ اسٹوڈنٹ ٹو ٹیچر ریشو دیکھیں تو سب سے بہترین ریشو وہ بلوچستان کی ہے. آپ کیڈٹ کالجز دیکھیں, وہاں پہ 2 گرلز کے کیڈٹ کالجز ہیں اور میرے خیال میں 8 کے 10 میرے خیال میں دوسرے کیڈٹ کالجز ہیں. 8,000 سے زیادہ لوگوں کو اسٹیٹ وظیفہ دے رہی ہے بلوچستان کے. تو ایجوکیشن میں یہ چیزیں ہیں. مہارنگ بلوچ صاحبہ بھی تو پڑھی نا, انہوں نے MBBS کیا اور وظیفہ کی بات آپ نے کی, تو پھر یہ آپ ریٹرن کر یہ آپ ملک کو صلہ دے رہے ہیں. ان کو پاکستان گورنمنٹ کے وہ وظیفہ پہ ڈاکٹر بنی, سب کچھ کر رہا ہے, اور پھر دیکھیں شریعت کے طور پہ کہہ رہی ہے کہ جی میں نے والدہ کے کپڑے بیچے اور زیور بیچا. تو اب انفارچونیٹلی یہ ایک وہ چیز ہے یہ ثابت کرتی ہے کہ شی از پلینگ فار سم ون. وہ اپنا ان کا کوئی وہ ایسے نہیں, وہ تھرو آؤٹ پاکستان کے اس پہ پڑھی ہیں. ابھی بھی میں ان کو بھی یہ مشورہ دوں گا کہ وہ بلوچستان کی بات کریں, پاکستان کی بات کریں, اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کریں, جو انجسٹسز سمجھتی کرتے لیکن ود ان دی اسٹیٹ آف پاکستان اور پاکستان کے لیے کریں. وہ جن ہاتھوں میں کھیل رہی ہیں انفارچونیٹلی, جہاں پہ وہ یہ سوشل ڈسرپٹیو موومنٹس کا شروع ایک کاز پہ ہوتا ہے لیکن یہ ہائی جیک ہو جاتی ہے ڈاکٹر صاحب, اور پھر دین سٹرنگز آر یوزنگ. جب بھی آپ سٹیٹ کے ساتھ لڑیں گے ایک چیز کو یاد رکھیے گا, جو بھی لوگ سٹیٹ کے ساتھ لڑیں گے وہاں سٹیٹ اور لوگ ہاریں گے اور جیت کسی اور کی ہوگی. یہ ڈیسیژن آپ نے لینا ہے.